वेलकम बैक। अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान पर दोबारा मुमकिना हमलों की बहाली का इशारा दे दिया है। ट्रुथ सोशल पर जारी अपने पैगाम में लिखा है कि ये तूफान से पहले की खामोशी थी। सदर ट्रंप ने पैगाम के साथ तस्वीर भी शेयर की जिसमें उन्हें जंगी जहाजों के दरमियान दिखाया गया है, जबकि बाज़ जहाजों पर ईरानी परचम भी मौजूद हैं। ट्रंप की पोस्ट के बाद सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ कयास आराइयां शुरू हो गई। ईरानी सदर मसूद पिज़ेक्शियान ने 4,500 साल पुराने दरख्त की तस्वीर शेयर कर दी। एक्स पर तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, ये दरख्त एशिया का कदीम तरीन जानदार है, इस जमीन पर है जो 4,500 साल पहले भी ईरान के नाम से जानी जाती थी। 2 दिन पहले चीनी सदर शी जिनपिंग ने सदर ट्रंप को चीन के हुकूमती बाग का दौरा कराया था। शी जिनपिंग ने ट्रंप को 490 साल पुराने दरख्त भी दिखाए थे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं ईरान के साथ मुआहदे तक पहुंचने में दिलचस्पी रखते हैं। ईरान ऐसा नहीं करता तो उन पर बहुत बुरा वक्त आएगा। फ्रांसीसी मीडिया से गुफ्तगू में सदर ट्रंप का कहा, ईरान अमरीका के साथ तनाज़े का खात्मा चाहता है। तनाज़े के खात्मे के लिए ईरान को फौरी और संजीदा मुज़ाकरात करना होंगे। ईरान को ये समझना होगा वक्त बहुत तेजी से गुजर रहा है। कोई मुआहदा ना हुआ तो इंतहाई संगीन नताइज हो सकते हैं। अमरीका अपने मफादात, अपने इत्तेहादियों के दिफा के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेगा। ईरानी स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ ने कहा है कि दुनिया एक नए आलमी निजाम की दहलीज पर खड़ी है। एक्स पर जारी बयान में उन्होंने चीनी सदर शी जिनपिंग का हवाला देते हुए कहा, एक सदी में नजर न आने वाली तब्दीली पूरी दुनिया में तेजी से रूनुमा हो रही है। ईरानी कौम की 70 रोजा मज़ाहिमत ने इन आलमी तब्दीलियों को मजीद तेज किया है। मुस्तकबिल ग्लोबल साउथ के ममालिक का है। अमरीकी रुकने कांग्रेस जैक ब्रेगमैन ने वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के नाम तारीफी खत लिख दिया। खत में कांग्रेस ने पाकिस्तान का कॉकस की जानिब से अमन मुज़ाकरात में पाकिस्तानी सियासी और अस्करी क़यादत की रहनुमाई पर दिली शुक्रिया अदा किया। जैक ब्रेगमैन ने लिखा कि पाकिस्तान का अमरीका और ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाना हकीकी रियासती बसीरत का सबूत है। ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात में पाकिस्तान ने कायदाना किरदार अदा किया और अपनी मुनफरिद पोजीशन का इस्तेमाल करके हकीकी हिकमत अमली का मुजाहिरा किया। पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात देरपा स्ट्रेटेजिक अहमियत के हामिल हैं। व्हाइट हाउस समेत अमरीकी कांग्रेस भी पाकिस्तान के सिफारती किरदार का अवामी सतह पर एतराफ कर चुकी। जैक ब्रेगमैन ने यह भी लिखा कि पाक अमरीका स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के लिए वो जल्द पाकिस्तान का दौरा करेंगे। लंदन में फलस्तीनियों से इज़हार यकजहती के लिए अवाम का समंदर सड़कों पर उमड़ आया। ये मुजाहरा नक्बा डे के सिलसिले में मुनक्किद किया गया जो हर साल 1948 में फलस्तीनियों में बड़े पैमाने पर बेदखली की याद में मनाया जाता है। रैली में शरीक अफराद ने फलस्तीनियों की हिमायत में और इसराइल के खिलाफ नारेबाजी की। रुकने बरतानवी पार्लियामेंट जेरेमी कोरबन भी मुजाहरे में शरीक थे। उन्होंने एक्स पर जारी अपने बयान में कहा कि हम अमन की एक अवामी तहरीक हैं और हम कभी भी किसी सूरत खत्म नहीं होंगे। सक्खर और हैदराबाद समेत सिंध के मुख्तलिफ अजला में बल्दियाती ज़िमनी इंतखाबात के लिए वोटिंग जारी है। कई नशस्तों पर उम्मीदवारों को बिला मुकाबला कामयाब करार दे दिया गया है। सक्खर की यूनियन काउंसिल 41, नसीराबाद में वाइस चेयरमैन की नशस्त पर पोलिंग जारी। जेयूआई और पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों में मुकाबला है। यूसी नंदापुरा में जनरल काउंसिलर की नशस्त, मीरपुर खास के इलाके मीरवाह गोरचानी के 2 वार्ड्स, हैदराबाद में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की 2 नशस्तों पर वोटिंग हो रही है। जैकबाबाद में जिला काउंसिल की 1 नशस्त पर 6 उम्मीदवार मद्दे मुकाबल हैं। दादू में यूनियन काउंसिल बरड़ा में पीपल्स पार्टी और जीडीए के उम्मीदवार आमने सामने हैं। 2 नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार बिला मुकाबला कामयाब हो चुके हैं। टाउन म्यूनिसिपल कमेटी मक्की शाह और यूनियन कमेटी काजी बाबा की 1 नशिस्त पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार बिला मुकाबला कामयाब करार दे दिए गए हैं। ठट्ठा में यूनियन काउंसिल 24, भगान यूनियन काउंसिल 14, झम्पीर और यूनियन काउंसिल दोगल मंडा की जनरल काउंसिलर नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हो गए हैं। इलेक्शन कमीशन आजाद कश्मीर की जानिब से तहरीक इंसाफ की रजिस्ट्रेशन की दरखास्त मुस्तरद कर जाने पर चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का रद्द-ए-अमल। बैरिस्टर गौहर ने कहा, आजाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन ने बगैर किसी माकूल वजह रजिस्ट्रेशन मुस्तरद कर दी। पीटीआई के साथ एक बार फिर इम्तियाजी सलूक किया गया। तमाम बड़ी जमातें रजिस्टर्ड हो गई लेकिन पीटीआई आजाद कश्मीर की दरखास्त ज़ेर इल्तवा रखी गई। 30 माह बाद इलेक्शन कमीशन ने एक प्रेस रिलीज से पीटीआई आजाद कश्मीर की रजिस्ट्रेशन मुस्तरद कर दी। पीटीआई आजाद कश्मीर की बड़ी सियासी जमातों में से एक है।
سابق صدر آزاد کشمیر راجہ ذوالقرنین خان نے خاندان سمیت نون لیگ میں شمولیت اختیار کر لی۔ راجہ ذوالقرنین خان کا تعلق ضلع بھمبر سے ہے۔ راجہ ذوالقرنین خان نے 2021 کے الیکشن میں تحریک انصاف کے امیدواروں کی حمایت کی تھی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے آذربائیجان کے صدر الہام علیوف سے ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات میں باہمی تعاون، سرمایہ کاری اور دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مریم نواز نے دونوں ممالک کے مضبوط اور برادرانہ تعلقات کو بھی سراہا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے آذربائیجان کے صدر الہام علیوف سے ملاقات کی ہے۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ وزارت مذہبی امور نے ذوالحج کا چاند دیکھنے کے لیے رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا ہے۔ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس محکمہ موسمیات کراچی میں ہوگا۔ آج ذوالحج کا چاند نظر آنے کی صورت میں عید بدھ 27 مئی کو ہوگی۔ چاند نظر نہ آیا تو عید جمعرات 28 مئی کو ہوگی۔ پشاور کے رنگ روڈ مویشی منڈی میں فقیر نامی بیل کے چرچے ہیں۔ بیپاری 35 لاکھ روپے کی ڈیمانڈ کر رہا ہے۔ مزید بتائیں گے نواب شیر۔ جی بالکل، پشاور میں عید قربان کے لیے مویشی منڈیاں سج چکی ہے اور مویشیاں جو ہے وہ پنجاب کے مختلف علاقوں سے پشاور کی مویشی منڈیوں میں لائے گئے ہیں۔ ہم اس وقت پشاور کی رنگ روڈ منڈی میں موجود ہیں اور یہاں پر جو ہے وہ ایک خوبصورت بیل موجود ہے جس کی قیمت 35 لاکھ روپے بتائی جا رہی ہے اور اس کا نام جو ہے وہ فقیر ہے۔ بات بھی کرتے ہیں ان کے مالک سے۔ اس کو دودھ پلا رہے ہیں، دیسی گھیو کھلا رہے ہیں، چنا کا دالا کھا رہے ہیں، گندم کھلا رہے ہیں۔ کافی شرارتی بھی نظر آ رہا ہے اور فقیر جو ہے ہمیں بھی بڑے خطرناک نظروں سے دیکھ رہے ہیں۔ اچھی خاصی غذا ان کو دی جا رہی ہے۔ ان کی قیمت جو ہے وہ 35 لاکھ روپے بتائی جا رہی ہے اور چاچا کا یہی کہنا ہے کہ ان کو ڈیرہ غازی خان سے لے کے آئے ہیں اور یہ کافی خوبصورت جانور ہے اور کافی بڑا جانور بھی ہے جو کہ اب اس وقت رنگ روڈ منڈی میں موجود ہے اور ان کی قیمت جو ہے وہ 35 لاکھ روپے ہے۔ جی، آئندہ مالی سال کے بجٹ میں تنخواہ دار طبقے پر عائد انکم ٹیکس کی شرح میں 5% کمی کی تجویز۔ ایف پی سی سی آئی نے وزارت خزانہ کو تجاویز ارسال کر دی۔ شعیب نظامی سے اس بارے مزید تفصیلات جان دیتے ہیں۔ شعیب، کیا لکھا ہے تجاویز میں؟ جی، تقریباً 41 صفحات کی تجاویز جو پیش کی گئی، جس میں سب سے زیادہ فوکس کیا گیا ہے تنخواہ دار طبقے کے لیے، جس میں 5% انکم ٹیکس میں شرح کمی کا مطالبہ کیا گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے جو اس کی میکسیمم لمٹ جو 35% ہے اس کو کم کر کے جو ہے وہ 25% کیا جائے، 30% کیا جائے، جبکہ جو آئی ٹی کے شعبے کے اوپر ٹیکس 25% ہے اس کو جو ہے اس میں کمی کی جائے اور جو ایکسپورٹ کے لیے ٹیکس کی رعایت ہے اس کو برقرار رکھا جائے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ آئی ٹی کی برآمدات سے متعلق جو ہے وہ بھی تجاویز پیش کی گئی ہیں اور جو ٹرن اوور ٹیکس ہے اس سے متعلق بھی تجاویز پیش کی گئی ہے۔ مینوفیکچرنگ کے لیے جو انکم ٹیکس کی شرح ہے اس کو 38% سے کم کر کے 20% کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ سپر ٹیکس کو جو ہے وہ ختم کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے اور جو مختلف رعایتیں ان کو جاری رکھنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ جی، آپ کا شکریہ شعیب تفصیلات کے لیے۔ اسلام آباد میں نیشنل سکلز مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ مختلف شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے 50 سے زائد طلباء نے اپنی پیشہ ورانہ اور تکنیکی صلاحیتوں کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ نوجوانوں کی کارکردگی کو شرکاء اور ماہرین نے خوب سراہا۔ تقریب میں یورپی یونین، جرمن سفارت خانے اور برٹش کونسل کے نمائندوں نے شرکت کی۔ پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء میں کیش انعامات اور میڈلز تقسیم کیے گئے۔ منتظمین نے بتایا پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے امیدواروں کو ورلڈ سکلز شنگھائی میں شرکت کا موقع دیا جائے گا، جہاں وہ عالمی سطح پر پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ حکام کا کہنا ہے اس طرح کے مقابلوں کا مقصد نوجوانوں میں فنی مہارتوں کو فروغ دینا اور انہیں بین الاقوامی معیار کے مطابق تیار کرنا ہے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک، جبکہ جنوبی اور وسطی علاقوں میں شدید گرمی ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے خیبر پختونخوا اور شمالی بلوچستان میں شام یا رات کے اوقات میں چند مقامات پر تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ سبی اور لاڑکانہ میں آج درجہ حرارت 46 جبکہ دادو اور نواب شاہ میں 45 سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ حیدرآباد، ملتان، ڈی جی خان اور بہاولپور میں بھی پارہ 40 ڈگری سے زائد رہنے کی توقع ہے۔ اب ہر صارف اپنی ڈیپ فیک ویڈیوز پکڑ سکے گا۔ ویڈیو شیئرنگ پلیٹ فارم یوٹیوب نے مصنوعی ذہانت یعنی اے آئی سے بنائی جانے والی جعلی ویڈیوز کے خلاف نیا اے آئی لائکنیس
ڈیٹیکشن ٹول متعارف کرانے کا اعلان کر دیا ہے۔ 18 سال سے زائد عمر کا ہر یوٹیوب صارف اس فیچر تک رسائی حاصل کر سکے گا۔ ایسی ویڈیوز کی نشاندہی کی جا سکے گی جن میں کسی شخص کی شکل اور صورت کو اے آئی کے ذریعے نقل کی گئی ہو۔ کسی ویڈیو میں صارف سے ملتی جلتی شکل پائی گئی تو یوٹیوب فوری طور پر متعلقہ شخص کو آگاہ کرے گا، جس کے بعد صارف چاہے تو ویڈیو ہٹانے کی درخواست بھی دے سکے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔